अस्सलाम वालेकुम, मैं इमरान अमेरिकन। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। इस वक्त जो पीटीआई का सोशल मीडिया नेक नियति के साथ, बदनीयती के साथ नहीं, नेक नियति के साथ जो पीटीआई का सोशल मीडिया ये समझता है कि अली अमीन गंडापुर कंप्रोमाइज्ड हैं और गद्दार हैं और उन्होंने लाहौर जाके और इस्टेब्लिशमेंट के पर्पज़ को सर्व किया है और ये सारी बातें, तो वो नेक नीति से ये तनकीद कर रहे हैं। लेकिन मैं पिछली वीडियो में बड़ी तफसील से कह चुका हूँ कि इससे फ़ायदा ये हो रहा है कि जो पीटीआई ने सिंध में जो हलीम आदिल शेख इस वक्त कन्वेंशन कर रहे हैं, जो बलूचिस्तान में जो सलार खान काकड़ और दीगर जो उनके साथी हैं उन्होंने जो कन्वेंशन बहुत जानदार किस्म का किया, जो AJK में कन्वेंशन हुआ, जो इस वक्त पंजाब में डोर टू डोर कैंपेन चल रही है, जो इस वक्त KPK में एक्टिविटीज चल रही हैं, उसके ऊपर सोशल मीडिया का कोई फोकस नहीं है। जो अवामी एक इस हुकूमत और इस निज़ाम के खिलाफ नफरत है उसके ऊपर कोई फोकस नहीं है। जो मज़ीद ऐसी चीज़ें ये निज़ाम कर रहा है, चाहे फाटा का दोबारा वफाक के साथ इंजमाम हो या वहाँ पे जिरगा सिस्टम को मजबूत करना ताकि जिरगा सिस्टम के ज़रिए वहाँ के माइंस एंड मिनरल्स के फैसले जो हैं वो इख्तियारात जो हैं वो वफाकी हुकूमत को दिए जा सकें, या जो अमन व अमान की सूरत हाल है बलूचिस्तान और KPK में, इनमें से किसी चीज़ के ऊपर कोई बात नहीं हो रही। अगर बात हो रही है तो सिर्फ और सिर्फ अली अमीन गंडापुर के खिलाफ हो रही है। मैं दोबारा एक बात अर्ज़ करूँगा कि मेरी बहुत सख्त उनके ऊपर मेरे तहफ़्फ़ुज़ात रहे, मेरी तनकीद रही, जो कुछ उन्होंने अक्टूबर में किया, जो कुछ उन्होंने नवंबर में किया। लेकिन बात यह है, ना अक्टूबर के बाद उनको इमरान खान ने हटाया, ना नवंबर के बाद इमरान खान ने उनको हटाया, ना इमरान खान ने बजट पास करने के ऊपर उनको हटाया। और अभी भी इमरान खान साहब ने एक अहम कमेटी बनाई है 4-5 लोगों की, उसमें भी अली अमीन गंडापुर शामिल हैं। अगर इमरान खान अली अमीन गंडापुर को नहीं हटाते तो हाँ, कल को फिर मुझे कहीं पे लगेगा कि अली अमीन गंडापुर गलत कर रहे हैं तो मैं फिर उस पर तनकीद करूंगा। लेकिन इसके ऊपर मैं बड़ी तफसील से पिछली वीडियो में बता चुका हूं कि मैं नहीं समझता कि पीटीआई के सोशल मीडिया को तमाम चीज़ों को छोड़ के सिर्फ अली अमीन को टारगेट करना चाहिए और उन पार्लियामेंटेरियंस को टारगेट करना चाहिए जो वहां पे गए हैं। हाँ, एक चीज़ उन्होंने गलत की, ये गलत की कि उन्होंने आलिया हमजा साहिबा को नहीं बुलाया। देखें, मैं दोबारा हवाला दूंगा पिछली वीडियो का कि मैं बड़ी तफसील से बता चुका हूं कि पीटीआई की पूरी लीडरशिप जो है वो आलिया हमजा के बहुत खिलाफ है। क्यों? आलिया हमजा साहिबा जो है उनका बहुत नाम बन गया, इमरान खान की नज़र में बड़ा मकाम बन गया, उन्होंने पंजाब में बड़ी हलचल मचा दी, एक्टिविटी शुरू कर दी। अब आलिया हमजा साहिबा के जो पीटीआई की मरकजी क़यादत है वो भी खिलाफ है, अली अमीन गंडापुर साहब भी खिलाफ हैं, गोहर साहब भी खिलाफ हैं, इवन के सलमान अकरम राजा साहब के हवाले से बताया जाता है कि उनके भी उनके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। जो इससे पहले 2 ग्रुप हैं पंजाब के, वो दोनों खिलाफ हैं। पंजाब के MNAs MPs टिकट होल्डर्स की अक्सरियत उनके खिलाफ है, क्योंकि वो कहती हैं काम करो काम करो काम करो। और इस वक्त आपको पता है कि पंजाब में बहुत कम ही MNAs MPs और टिकट होल्डर्स हैं जो सिंसेरिटी के साथ काम करना चाहते हैं, वरना कंप्रोमाइज हैं, स्टाम्प लिख के दिए हुए हैं, चाबी वाले खिलौने हैं, ले हैं और आलिया हमजा काम मांगती हैं। तो लेकिन जहां पे मैं ये बात कह रहा हूं वहीं पे आलिया हमजा साहिबा को भी ओपन ट्वीट नहीं करना चाहिए था। आलिया हमजा चीफ ऑर्गेनाइजर हैं पंजाब की, अगर उनके पार्टी ने उनको, पार्टी की मरकजी क़यादत ने उनको नहीं बुलाया, बहुत गलत किया। लेकिन आलिया हमजा साहिबा को बजाय ट्वीट करके और उसको एक पार्टी को मजीद एक तकसीम करने और सोशल मीडिया को एक मौका फराहम करने का कि वो पूरी इस पे कैंपेन चलाते, उसके बजाय आलिया हमजा साहिबा को ये मामला इमरान खान साहब तक पहुंचाना चाहिए था, इमरान खान की बहनों के जरिए। और आलिया हमजा साहिबा को जो है वो इंटरनली इस मामले को उठाना चाहिए था, प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाना चाहिए था। और दूसरा यह है कि आलिया हमजा साहिबा की बड़ी एक लोगों के अंदर साख है, लोगों के अंदर, पीटीआई के लोगों के अंदर उनकी बड़ी मोहब्बत है, बड़ा वकार है, लोग उनकी तारीफ करते हैं, सोशल मीडिया पे वो सारा दिन छाई हुई होती हैं। जब लोग, पार्टी के कारकुन उनके साथ हैं और इमरान खान साहब उनके साथ हैं, तो उनको इस चीज़ को ट्विटर पे रिस्पॉन्ड करके और पार्टी को मजीद तकसीम करने के बजाय उनको पार्टी के इंटरनल इसको मामले को उठाना चाहिए था और साथ ही इमरान खान साहब तक ये बात पहुंचानी चाहिए थी। बाकी मिर्ज़ा अफरीदी वाला मामला बहुत ही ज़्यादा पीक पर पहुंच गया है। परसों इमरान खान साहब की मुलाकात होगी उनकी बहनों के साथ, ज़रूर वो मामला इमरान खान साहब को बताएंगे और उसके ऊपर इमरान खान साहब हतमी फैसला करेंगे। बाकी देखें, अली अमीन गंडापुर ने आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वो मैं समझता हूं कि बहुत खौफनाक और ख़तरनाक प्रेस कॉन्फ्रेंस है। अब मसला यह है कि क्योंकि अली अमीन गंडापुर डिस्क्रेडिट हो चुके हैं, क्योंकि पीटीआई का सोशल मीडिया 90% उनके खिलाफ खड़ा है, तो वो जो उन्होंने गुफ्तगू की है उसको उस तरह से पाकिस्तान में डिस्कस नहीं किया जा रहा। और डिस्कस इसलिए नहीं किया जा रहा कि उनकी उस सख्त तरीन गुफ्तगू को भी कहा जा रहा है कि ये तो वो कंप्रोमाइज हैं और वो गीदड़ भपकियां मार रहे हैं और वो तो इस्टेब्लिशमेंट ने उनको कहा है कि ठीक है तुम हमारे खिलाफ तकरीर कर लिया करो। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, इस्टेब्लिशमेंट ठीक है,
جو لوگ ان کے ساتھ الائنڈ ہیں تو وہ ان کو کہہ سکتے ہیں کہ تم یہ بات بھی کر سکتے ہو، یہ بات بھی کر سکتے ہو، یہ بات بھی کر سکتے ہو، لیکن یہ بات اسٹیبلشمنٹ 1% بھی برداشت نہیں کرتی جو علی امین گنڈا پور صاحب نے بات کی ہے۔ علی امین گنڈا پور صاحب نے دو بہت خوفناک باتیں کی ہیں جن دونوں کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کی زیرو ٹالرنس ہے، یعنی ایک چیز کے اوپر تو اسٹیبلشمنٹ تصور بھی نہیں ہے کہ کوئی کمپرومائز کرے یا کسی کو اجازت دے کہ وہ بات کریں۔ جو علی امین گنڈا پور نے یہ بات کی کہ انہوں نے کہا کہ جو فوج کا جو جوان ہے جو بارڈر کے اوپر کھڑا ہوا ہے، جو پاکستان اور پاکستانیوں کے لیے اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے اور لڑ رہا ہے، اس کا آج وہ مقام اور مرتبہ نہیں ہے جو ہونا چاہیے تھا، اور اس کی وجہ ہے فوج کی پالیسیز، اسٹیبلشمنٹ کی قیادت کی پالیسیز۔ یہ وہ نقطہ ہے جو اسٹیبلشمنٹ کے لیے ریڈ لائن ہے، جو یہ بات کرے اس کو 1 گھنٹے کے اندر اندر اسٹیبلشمنٹ اٹھا لیتی ہے کہ آپ فوج کے جوان کے ذہن میں قیادت کے خلاف ایک جو ہے وہ ایک ذہن سازی اس کی کر رہے ہیں۔ اس کے اوپر زیرو ٹالرنس ہے اسٹیبلشمنٹ کے اندر، اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کرتے، کوئی برداشت نہیں ہے، لیکن علی امین گنڈا پور نے یہ بات کی ہے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے وہ بھی ایکسپلین کیا 90 دن والا کہ 90 دن کی وہ بات کیوں کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ تحریک شروع ہوگی اور تحریک جو ہے وہ 5 کو وہ پیک پر ہوگی، لائے عمل آ چکا ہوگا، لیکن 90 دن انہوں نے کہا ہے کہ اب یہ مومنٹم چلتا رہے گا، کیونکہ عمران خان صاحب نے بھی یہ نہیں کہا کہ تحریک 5 کو ختم ہوگی، یہ بات نہیں ہے کہ 5 کو ختم ہوگی، تحریک اب چلے گی۔ اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ 90 دن میں آر یا پار ہوگا، کل رات سے 90 دن شروع ہو گئے، یا 90 دن میں ہم عمران خان کو رہا کروائیں گے، یا ہم سیاست چھوڑ دیں گے اور پھر سوچیں گے کہ ہم نے سیاست سے تو کچھ نہیں ہو رہا تو اب ہم نے کون سا راستہ اپنانا ہے۔ یہ دوسری وہ ریڈ لائن ہے جس کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کسی صورت بات کرنا جو ہے وہ گوارا نہیں کرتی، سننا گوارا نہیں کرتی، نہ وہ برداشت کرتی ہے اسٹیبلشمنٹ کہ کوئی یہ بات کرے۔ اس میں علی امین گنڈا پور کا اشارہ کس طرف ہے؟ علی امین گنڈا پور کا اشارہ یہ ہے کہ اگر پرامن جدوجہد کے ذریعے 90 دن میں عمران خان رہا نہیں ہوتے پھر ہم کوئی اور فیصلہ کریں گے کہ پھر سیاست تو نہیں ہو سکتی، تو پھر دوسرا راستہ کیا ہے؟ آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے کہ ان کا اشارہ کس طرف تھا۔ تو یہ بہت دو خطرناک باتیں تھیں۔ اور دیکھیں علی امین گنڈا پور صاحب نے جو پریس کانفرنس کی اس میں انہوں نے بالکل ایک بات درست کہی ہے کہ سب سے لمبی تحریک اگر کسی نے چلائی ہے تو عمران خان نے چلائی ہے۔ دیکھیں فوج کے جو اپنے ریٹائرڈ لوگ ہیں وہ یہ بات کہتے ہیں، وہ یہ بات مانتے ہیں، جو ابھی ریسنٹلی ریٹائر ہوئے ہیں مختلف پوزیشن سے، وہ بھی یہ بات مانتے ہیں کہ پی ٹی آئی نے 3 سال میں جو مزاحمت کی ہے وہ کسی اور پولیٹیکل پارٹی نے اس طرح سے جو ہے وہ مزاحمت نہیں کی جس طرح سے پی ٹی آئی نے مزاحمت کی ہے، اور بہت زیادہ مزاحمت کی ہے۔ اور ظاہر ہے پی ٹی آئی ایک پرامن جماعت ہے، مسلح جتھا نہیں ہے، کوئی ان کی جدوجہد مسلح نہیں ہے، کوئی انہوں نے ہتھیار نہیں اٹھایا ہوا، نہ آئندہ انہوں نے ہتھیار اٹھانا ہے۔ ایک عام جماعت وہ اور کیا کر سکتی ہے؟ 40 سے 45 لوگ پچھلے 3 سال میں جانوں سے جا چکے ہیں، 30-35 ہزار لوگ 35 سے 40 ہزار لوگ گرفتار ہوئے ہیں جن کے اوپر مقدمات بنے ہیں، اور یہ بات خود حکومت نے جو ہے وہ ملٹری کورٹس کیس میں لکھ کے دی ہوئی ہے کہ 35 سے 40 ہزار لوگوں کے اوپر ایف آئی آرز ہیں، 25 ہزار کے قریب لوگ گرفتار ہوئے ہیں۔ لوگوں کے ساتھ جو کچھ جیلوں کے اندر ہوا ہے وہ سن کے اور بندہ کہتا ہے کہ کیا پاکستان کے اندر ہو رہا ہے۔ کئی ایسے تھے جن کے جیل میں ہوتے ہوئے ان کے والدین کی ڈیتھ ہوئی، ان کو والدین کا جنازہ پڑھنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ پھر آپ دیکھیں مطلب عباد فاروق کے بیٹے کا ثانیہ دیکھ لیں، مطلب کتنے ایسے، ضلع شاہ کا واقعہ دیکھ لیں، 26 نومبر کا واقعہ دیکھ لیں، 25 مئی جو ہوا تھا وہ دیکھ لیں، 8 فروری کو لوگوں کی جانیں گئیں، 9 مئی کو لوگوں کی جانیں گئیں۔ تو کس طرح سے لوگوں نے جانیں دیں، 40 سے زیادہ لوگ جانیں دے چکے ہیں۔ تو ایک سیاسی جماعت جو مسلح نہ ہو وہ اور کیا کر سکتی ہے؟ وہ یہی کر سکتی ہے، 3 سال سے حالت احتجاج میں ہے، ہر وقت احتجاج۔ جس دن عمران خان حکومت سے نکالے گئے اس دن سے تحریک انصاف حالت احتجاج میں ہے اور چیزیں کر رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ 4-5 چیزیں جلدی عرض کر دیتا ہوں۔ انہوں نے ایک تو کہا کہ انہوں نے بتایا کہ پی ٹی آئی کے ساتھ کیا کچھ ہوا اور عوام نے 8 فروری کو کیسے رسپونڈ کیا، ملک کی صورتحال کیا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا، یہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے لیے ریڈ لائن ہے کہ ریاستی ادارے جو ہیں وہ دہشت گردی کو کنٹرول کرنے میں ناکام ہو گئے ہیں کیونکہ ان کا فوکس پی ٹی آئی کو توڑنے پر ہے، ان چیزوں پر نہیں ہے۔ یہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے نزدیک ریڈ لائن ہے۔ اور انہوں نے مارشل لاؤں پر تنقید کی۔ انہوں نے کہا کہ ادارے کہتے ہیں کہ ہم سیاست نہیں کرتے، ہم غیر سیاسی ہیں، لیکن انہوں نے کہا خدا کی قسم سب سے زیادہ سیاست پاکستان میں ادارے کر رہے ہیں اور چند فیصلوں کی وجہ سے فوج بدنام ہو رہی ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ عمران خان نے کہا ہے کہ وہ پاکستان کے لیے مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں، 76,000 ارب کا قرضہ چڑھ چکا ہے جو قوم نے چکانا ہے، اور انہوں نے موجودہ جو حکومت میں سیاسی جماعتیں
ان کو بھی مخاطب کیا, ان کے ورکرز کو بھی مخاطب کیا, اور انہوں نے کہا کہ ہم نے تو برداشت کر لیا, آپ سے برداشت نہیں ہوگا, انف از انف, اب آپ تھوڑے سے ہوش کے ناخن لیں. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.